बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ईमेल मोहम्मद अरमान साहब इन्होंने दिल्ली से पूछा है। मोहम्मद अरमान साहब के दो सवाल है। पहला सवाल तो ये है कि कसाई जो बल्क में मुर्गी यानी चिकन ज़ुबाह करते हैं तो हर एक मुर्गी को ज़ुबाह करने पर वो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर तो नहीं पढ़ते होंगे, जबकि अल्लाह का हुक्म है जिस जानवर पर अल्लाह का नाम लेकर ज़ुबाह नहीं किया गया हो उस जानवर को मत खाओ। और फिर वही चिकन होटलों में जाकर बिकता है तो हज़रत होटलों में बिकने वाला चिकन कोरमा, चिकन तंदूरी वग़ैरह वग़ैरह ये सब हमारे लिए हलाल है या नहीं। दूसरा सवाल ये है, अब बीफ भी मशीन से ज़ुबाह होता है और वही मुसलमानों की दुकानों में मिलता है, तो वह मशीन से ज़ुबाह हुआ बीफ हमारे लिए हलाल होगा या नहीं। जज़ाकल्लाहु खैरन। मोहम्मद अरमान, दिल्ली। भाई मोहम्मद अरमान साहब, असल में आपने जो सवाल पूछा है, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि देखो, जो सवाल अपने से रिलेटेड हो वो सवाल पूछो। आपका जो सवाल है ये पूरा क्या पूरा बदगुमानी के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि जब तक आप किसी को बग़ैर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर के ज़ुबाह करते हुए अपनी आँखों से नहीं देख लेते तो आपने ऐसा मसला भी नहीं पूछना चाहिए। अब ये मसला आप क्या पूछ रहे हो कि वो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर तो नहीं पढ़ते होंगे, आपके पास इसकी क्या गारंटी है वो नहीं पढ़ते होंगे। तीसरी जो आपने लिखे है, मशीनों से जो बीफ ज़ुबाह होता है वो मुसलमानों की दुकानों पर मिलता है, तो बीफ हलाल होगा या नहीं होगा। ये सारे सवालात जो है ना आपके, ये आपके कन्फ्यूज़न और आपके बदगुमानी के ऊपर डिपेंड है। मैं आपको बता दूं कि मुसलमान तो मुसलमान के बारे में तो हम शक शुबा कर ही नहीं सकते कि कोई भी मुसलमान होटल वाला वो किसी भी नॉन मुस्लिम काटने वाले से या चिकन वाले से गोश्त ख़रीदता हो। मुसलमान तो मुसलमान ही ज़ुबाह करने वाले से ख़रीदेगा। मुसलमान जो होटल वाले होंगे, कोई भी मुसलमान कहीं पर भी हो, इस बात की तो 100% गारंटी है कि वो जो गोश्त बेच रहे हैं वो अपने ईमान वाले भाइयों को जो गोश्त खिला रहे हैं, भाई वो उसी दुकान से ख़रीदेंगे जहाँ पे हलाल तरीक़े से ज़ुबाह होता है। अभी हमारे इस्लाह मुआशरा के ऑफ़िस से सिर्फ़ 100 कदम के दूरी पर एक चाचा चिकन बेचते हैं, बल्क में बेचते हैं, बड़ी बड़ी होटलों में दावतों के अंदर उनका चिकन जाता है, तो वो इतने ज़ोर से बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ते हैं, रोड से रास्ते से गुज़रने वालों को भी वो सुनाई देता है। तो बदगुमानी हमने नहीं करना चाहिए। और मैं आपको एक और मसला भी इस सिलसिले में बता देता हूँ। हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब ने हलाल और हराम, उनकी किताब है, उसके पेज नंबर 134 पे लिखा हुआ है कि जानवर को ज़ुबाह करते वक्त बिस्मिल्लाह कहना वाजिब है, सिर्फ़ बिस्मिल्लाह कहना ये वाजिब है। और अगर कोई बिस्मिल्लाह कहना भूल जाए तो शरीयत उसे माज़ूर करार देती है और शरीयत उसके ज़बीहे को जायज़ रखती है। ख़ुद कुरान में इसकी तरफ इशारा मौजूद है, इसलिए कि अगर उसने बिस्मिल्लाह छोड़ दिया उसका गुनाह उसको होगा, जो गुनाह उसका हुआ वो होगा, लेकिन उसके भूल की वजह से वो गोश्त जो है, जिस जानवर को उसने ज़ुबाह किया है, वो हराम और नाजायज़ नहीं होगा। वो बिल्कुल खाना आपके लिए हलाल रहेगा, वो खाना आपके लिए जायज़ होगा। भूल कर अगर बिस्मिल्लाह ना कहा तो ज़बीहा जायज़ होगा। इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम मोहम्मद की भी राय यही है, यहाँ तक कि इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह का भी ख़याल यही है कि बिस्मिल्लाह का कहना सुन्नत है। और उनके नज़दीक तो अगर जानबूझकर भी कोई मुसलमान बिस्मिल्लाह ना कहे फिर भी उसका ज़बीहा हलाल होगा, कि असल मकसूद सिर्फ़ ये है कि ज़बीहे पर गैरुल्लाह का नाम ना लिया जाए। मतलब ये है कि अल्लाह के गैर का ज़बीहे पे नाम ना लिया जाए। इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह ने तो यहाँ तक गुंजाइश रखी है। तो इस्लाम में, शरीयत में जब इतनी गुंजाइश है तो मेरे भाई, ज़बरदस्ती हम हलाल को हराम करने वाले कौन होते हैं, मुझे आप बताइए। अगर आपकी बात को लिया जाए तो फिर हर मुसलमान जो होटल में खाना बेच रहा है वो तो शक के दायरे में आएगा, जबकि हमारे यहाँ पे हाल ये है कि जो हमारे हिंदू भाइयों के भी रेस्टोरेंट और दुकानें हैं वो भी बाज़ाब्ता जिस मुसलमान के पास से गोश्त ख़रीदते हैं उसका अपने पास में पूरा रिकॉर्ड रखते हैं।
اگر آپ وہاں پہ چلے جاؤ تو بتاتے ہیں آپ کو کہ بھائی دیکھو ہمارے پاس میں گوشت حلال ہے اور ہم فلانے مسلمان کی دکان یا فلانا ہم کو ڈیلیوری دیتا ہے، یہ مسلمان ہے، اس سے ہم خریدتے ہیں۔ اگر آپ تحقیق کریں گے تو آپ کو بالکل مل جائے گا۔ اور دوسری چیز جو آپ نے لکھی ہے کہ آج کل بیف بھی مشین سے ذبح ہوتا ہے اور وہی مسلمان کی دکان میں ملتا ہے، تو مشین سے ذبح ہوا بیف حلال کیسے ہوگا؟ آپ کو کس نے بولا؟ کتنی کمپنیوں میں، کتنی فیکٹریوں میں آپ گئے تھے اور آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہاں پہ بیف جو ہے وہ مشینوں سے ذبح ہوتا ہے؟ آپ گئے کسی کمپنی میں کبھی زندگی بھر کے اندر؟ آپ کے نہیں گئے ہوں گے نا؟ تو میں گیا ہوں، میرے شاگرد ہے اور مفتی صاحب ہے، وہ ایک ایسے ہی بیف کمپنی میں جاب کرتے ہیں، وہاں کے امپلائی ہے، اور ان کا کام کیا ہے؟ ان کا کام جانوروں کو ذبح کرنا نہیں ہے، بلکہ ان کا کام صرف اور صرف یہ نگرانی رکھنا ہے کہ ہر ذبح ہونے والا جو جانور ہے وہ حلال طریقے سے ذبح ہو۔ جانور کو لٹکایا جاتا ہے، جو آدمی اس کو ذبح کرتا ہے وہ اللہ کے نام سے ہی ذبح کرتا ہے، جو مسلمان ہوتا ہے، دیندار ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ جو کٹا ہوا جانور ہے وہ مشینوں میں جاتا ہے اور وہاں جا کر جو ہے اس کی پوری صفائی ہوتی ہے، اس کے پیسز بنتے ہیں جو ڈبوں میں بھرے جاتے ہیں، اور باہر ملکوں میں، عرب ملکوں کے اندر وہ بھیجے جاتے ہیں، دنیا بھر میں بھیجے جاتے ہیں، اور اس پہ لکھا ہوتا ہے یہ گوشت حلال ہے۔ کیوں حلال ہے لکھا ہوتا ہے؟ کیونکہ اس کمپنی نے باضابطہ ایک مفتی صاحب کو اپنے یہاں پہ امپلائی رکھا ہوا ہے، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ مفتی صاحب صبح سے شام تک جو ہے راؤنڈ مارتے رہے اور ہر ذبح ہونے والے جانور کی پوری نگرانی کرے کہ وہ جانور کو ایمان والا ہی ذبح کر رہا ہے، اور جو جانور کو ذبح کرنے والا ہے اس کی پوری وضاحت بھی ایسی ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ جس کو اطمینان ہو، اس کے سر پہ باضابطہ ٹوپی ہوتی ہے۔ حالانکہ ذبح کرتے وقت ٹوپی پہننا کوئی فرض یا واجب نہیں ہے، لیکن وہ مشین کے اندر جو ذبح کرنے والا ہوتا ہے فیکٹری میں، وہ اس کا بھی خیال رکھتا ہے۔ تو محمد ارمان صاحب، یہ ایسی بدگمانیاں مت کرو آپ۔ اگر آپ کی ایسی بدگمانیوں پہ کوئی دھیان توجہ دے گا تو ہر مسلمان جو گوشت بیچنے والا ہے یا ہر مسلمان جو ہوٹلوں کے اندر کھانا بیچنے والا ہے وہ شک کے دائرے میں آئیں گا۔ تو ہم نے اچھا گمان رکھنا چاہیے کہ ہمارے جتنے بھی ایمان والے ہوٹل والے ہیں، ہم کو ان سے جو ہے اس بات کی امید ہے کہ ہمارا ایمان والا جو گوشت بیچ رہا ہے وہ حلال ذبیحہ ہی ایمان والوں کو بیچیں گا۔ یہ ہم نے ان سے اچھا گمان رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو بدگمانیوں سے بچائے۔ اگر آپ کو شک ہے، آپ مت کھائیے نا، اس کے بعد آپ نے نہیں جانا، کسی بھی دعوت میں نہیں جانا، کوئی شادی بیاہ کی دعوت میں مت جائیے، آپ کسی جو ہے ہوٹل کے اندر کا مت کھائیے، گوشت ہی کھانا آپ بند کر دیجئے۔ جب آپ کو گوشت کے اوپر اتنا جو ہے شک شبہ ہے اور آپ کو اس کے بارے میں اتنے وہم و گمان اور خیالات ہیں، تو آپ اپنی حفاظت کیجئے، دال چاول اور بھاجی ترکاری سے اپنا کام چلائیے۔ اللہ ہم تمام کو بدگمانیوں سے بچائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔